मेरे प्यारों, आखिरी कहानी बताकर मैं इसे खत्म करता हूं। सुनिए, हैडसन टेलर ने मसीह की मोहब्बत में, वफादारी में क्या किया? अपना मुल्क छोड़ दिया, बाहर निकला अपने मुल्क से, और क्या किया उसने? अपना खाना छोड़ दिया, उन्हें भी मुल्क का खाना चाइना, उन्हें अपना लिबास छाड़ दिया, अपना लिबास अगापे मोहब्बत में। उसकी एक बीवी, जवान बेटी थी, बीवी मारी गई, बेटा मारा गया, दफनाए उसने अपने हाथों से, और अपनी बेटी उसने मुझसे मारा, और आखिर में से क्या मिला? जिस मिशनरियों ने उसे भेजा था उसकी स्पोर्ट बंद हो गई। फिर क्या हुआ? उसके बाद उसने मसीह की मोहब्बत में आखिर बीवी का शिकार हो गया। हैडसन टेलर का एक मशहूर बात है, मैंने सुख देकर मसीह की खातिर दुखों को खरीद लिया। मेरे प्यारों, पॉलीकार्प के साथ क्या हुआ? पॉलीकार्प को बांधा गया और उसे कहा कि यीशु का इनकार कर, तो उसने कहा नहीं, 80 बरस कभी उसने मुझसे बेवफाई नहीं की, मैं कैसे उसका इनकार करूं? तो उसने कहा इसे जिंदा चला दो। उसने कहा हाँ, मुझे जिंदा चलाओ, लेकिन मुझे बांध दो ताकि मेरा बदन उसका इनकार ना करे। उसे कैंडल की आग में, उसे हल्की आंच में चलाकर फूंक दिया। लेकिन जब पॉलीकार्प मरा, जब उसकी जान निकल रही थी, तो उस जगह का मजमा गवाह है कि उन्होंने रूह कुद्स को कबूतर की मारी और उससे निकलते देखा, जिसने उसकी मोहब्बत को उसके। मेरे प्यारों, आखिरी बात सुन लीजिए, आखिरी बात, और वो सुनिए कि क्या है वो आखिरी बात। चाइना की एक बहन की है, वो खिदमत के लिए गई, अगापे मोहब्बत, अपने मुल्क से खाने को छोड़ा और वो गई वहां खिदमत के लिए। मसीह की मोहब्बत की कहानी। और सुनिए क्या हुआ? उसे पकड़ लिया पुलिस ने और उसे नंगा कर दिया। 82 दिन उसे कैद में नंगा रखा। 82 दिन, जितनी ड्यूटियां 82 दिन में लगी, सब सिपाहियों ने गंदी हरकतें खुदा की बंदी से की, बदकारी की उसके साथ, और वो खामोश से नंगी उस कैद में पड़ी रही। और हुआ क्या? एक दिन पुलिस वालों के हाथ कोई मुजरिम लगा और उसे मारा, तो मुजरिम मर गया। उन्होंने कहा इस मुजरिम को उठाओ और खुदा की बंदी के सामने रख दो। वो लेकर आए उसको, और वो नंगी थी। उसने कहा जाओ, जो चादर तुम्हें मेरी छीनी है वो लेकर आओ। वो चादर लाए, उसने कहा मेरा बदन नहीं रहा, और उस पर उसने वो चादर उसके सर कुछ पे उसने ढाकी, और उसने कहा ऐ मूर्ख, यीशु के नाम में जिंदगी में बचा। और वो मुर्दा सीधा हो गया। और देखो उस सिपाहियों ने क्या किया? उस सिपाहियों ने इस खुशी में उस बहन को छोड़ दिया। उसने 2.5 साल मसीह की खिदमत की, 20 क्रूसाएं बनाई, और एक दिन उन सिपाहियों ने उसे फिर पकड़ लिया। मालूम है क्या हुआ? उसे नंगा कर दिया गया और उसे कहा कि मसीह का इनकार कर, और उसका एक प्लस काट दिया गया और कुत्तों के सामने फेंका, कहा कि यीशु का इनकार कर, शिकायत न हो। और उसका दूसरा प्लस काट दिया, कहा यीशु का इनकार कर, उसने कहा न। और उसके हित में जब उसने क्रॉस काटा, वो चिल्लाती हुई अगापे मोहब्बत में मर गई, लेकिन यीशु का इनकार न किया। मेरे प्यारों, मैं ऐसी बहन से, ऐसे जज से मिलना चाहूंगा। एक खुदा के खातिर को तौबा की बपतिस्मा चाहत भाई खिदमत की, एक साल में उसे पकड़ा, सड़कों पर ट्रक के साथ बांधा, खींचा और जख्मियों के कचरे के ढेर पर फेंका। तो उसके मुंह से निकला मुझे पानी दे दो। तो मालूम है क्या हुआ? उसके मुंह पर पेशाब किया गया, लेकिन उसने मसीह का इनकार न किया। आखिरी बात करता हूं, खुदा के खादिम सोए, जब इसको फांसी दी जा रही थी, तो इससे पूछा तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है? इसे कीलों पर चलाया गया, इसे सजाएं दी गई, और क्या हुआ? तो क्या हुआ मालूम है? इसे मालूम है क्या हुआ?
اس نے کہا کہ نہ تیری آخری خواہش کی ہے. اس نے کام میں دنیا کے میلوں دنیا کی چیزوں پر اس نے اپنے پاؤں سے ان کو نیچا کیا, ان کو چوٹی ماری, ان کو ہینچ کے لا دیا, ان کو بڑھنے کی محبت اس کو دکھا دی. پتہ انہوں نے آخری خواہش کی بسی خدا دے بندے نے بیٹھ کے کہ نہ میری آخری خواہش ہے کہ منو ایک آدھا گلاس گرم پانی پیا دو, ٹھنڈا بھی نہیں گرم پانی. یہ بہت بڑی چوٹی تھی کیونکہ یہ خواہش نہیں تھی, اس کے اندر ایک بے محبت تھی. میرے پیاروں اپنی خواہش کے پیچھے مرنا چاہیے. آئیں اپنے سر کو جھکائیں, اپنی آنکھیں بند کریں اور ایک بات سنیے. آنکھیں بند کرنے سے پہلے غزل و غزلات پتہ کیوں لکھی گئی؟ سلیمان نے بڑے گیت اپنے لکھوائے سر کہ لکھو میری تعریف سے, لیکن جب وہ شلومیت کے دل سے چرواہے کی خدا کی یسوع کی کلیسیا کے دل سے یسوع کی محبت نہ نکال سکے تو سلیمان نے کہا بھائی جان ایک گیت لکھو اور اس کا نام لکھو گیتوں کا گیت. اور وہ گیت یہ ہے کہ سلیمان اپنی ساری طاقت کے باوجود شلومیت کے دل میں اپنی محبت نہیں پیدا کر سکا. جاؤ اپنے پریم کہانی کا گیت لکھو. بائبل میں سب سے زیادہ رومانٹک لو گیت کسی کا نہیں, شلومیت اور یسوع کا ہے. آج کدوں تک کہتے رہو گے پترس اور یسوع, کب تک کہتے رہو گے پالوس اور یسوع, کب تک کہتے رہو گے شلومیت اور جماعت. آج پتہ کتنی محبت کی کہانی لکھ رہی ہے, پتہ کس کی؟ میرے بھائی آج تیری اور یسوع کی پریم کہانی لکھی جائے. آج سلیمان دنیا کا بادشاہ کہے آج بھائی شان اور یسوع کی کہانی لکھی جائے. آج بازاری اور سلیمان یسوع کی کہانی لکھی جائے. میرے بہن آج تیری باری ہے, تیری زندگی ہے. اگر کوئی کہانی لکھ کر جانی ہے تو دنیا مجبور کرے کہ بھائی جان اس ماں کی اور یسوع کی محبت کی کہانی لکھو. میرے بھائی عرفان, زندگی میں جانے سے پہلے اپنی اور یسوع کی پریم کہانی لکھانا. جب ہم چلے جائیں گے تو پھر ہیڈسن ٹیلر اور یسوع کی باتیں ہوتی ہیں, اس چائنا والی بہن کی باتیں ہوتی ہیں. پھر ایک دن آئے گا کہ عرفان اور یسوع کی باتیں ہوگی. ایک دن آئے گا کہ شباز اور یسوع کی باتیں ہوگی. ایک دن آئے گا کہ تیری اور یسوع کی پریم کہانی لکھی جائے. مرنے سے پہلے دنیا کو مجبور کر دے, بتا دے کہ یہ دنیا فانی ہے, عارضی ہے, ٹیمپریری ہے. میری زندگی میں پاک روح نے یسوع کی محبت ڈالی ہے. سب محبتوں سے اوپر آئے اپنے سر کو جھکائیں, اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا کرنا شروع کریں. ورشپ کی جائے, ستائش کی جائے, اس کی محبت کا نغمہ چھیڑا جائے. اور آج محبت کو خدا کی بھرنے دو اور آج اقرار کرو. آج بھی وہ اپنے خادم کے وسیلہ سے تیرے دل کے دروازے پر پائے کھڑا کر خداتا ہے. نکل آؤ غصے کے محلوں سے, سکھ کے محلوں سے, تنہا کے محلوں سے, چورے کے محلوں سے, بدکاری کے محلوں سے, زناکاری کے محلوں سے. پیسہ, ناچ, دولت, گاڑی, بنگلہ, شہرت کمانے سے باہر آ جا. اس کی محبت سلیپ والا, اس کے سر کی سپنم, خون کے قطرے تجھے بلاتے ہیں. آئیے ورشپ کیجیے اور شکر گزاری کیجیے. آئے کتنے لوگ ہیں جو آج پاک روح کی طاقت سے یسوع کی محبت اپنے دل میں آنے دے گا. پاک روح میں گہری ورشپ کرے گا اور روح تجھ سے اپنی محبت ڈالے گا. اگاپے محبت تجھے وفادار بنا دے گی. اگاپے محبت تجھے وفادار بنا دے گی. دنیا کی کوئی چیز آپ کی زندگی سے بے فرق ہونے نہیں دے گی. کتنے لوگ ہیں جو آج چاہتے ہیں کہ پاک روح تو ہی کر سکتا ہے. میں اپنا دائنا ہاتھ اٹھاتا ہوں, میں اپنا دائنا ہاتھ اٹھاتا ہوں. تو نے مجھے جیون دیا ہے, تو نے میرے لیے مار کھائی ہے, تو نے میرے پاپ دھوئے ہیں, تو نے میری غربت سے پیار کیا ہے. آئے اور اپنا دائنا ہاتھ پہ لگتے